अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ सफ़ीर ख़ान और आज हम बात करेंगे कि मेटाफिज़िकल पोएट्स के बारे में। पहली कल की जो हमारी वीडियो थी, पिछली वीडियो, वो क्विलियर पोएट्स के बारे में थी और क्विलियर्स का जो स्टाइल था उसके बारे में थी। तो आज की वीडियो मेटाफिज़िकल के बारे में है। दोस्तों, मेटाफिज़िकल का जो वर्ड है उसको हम पहले मानी समझते हैं कि उनकी मानी क्या है। मेटा का मतलब है बियॉन्ड, या वो चीज़ जो अनकन्वेंशनल हो, ना मिलने वाला हो या आउट ऑफ फैशन हो, जिन्हें लोग आम तौर पर इस्तेमाल ना करते हो, उसको मेटा कहते हैं। और फिज़िकल का मतलब है द वर्ल्ड अराउंड देम। बाज़ लोग कहते हैं कि ये बियॉन्ड फिज़िक है, लेकिन क्रिटिक्स ये बिल्कुल नहीं मानते। वो कहते हैं कि ये उस तरह की पोइट्री थी, ये जो पोइट्स थे मेटाफिज़िकल्स, ये उस तरह के थे जो कि उनका रिवाज नहीं चल रहा था। कॉमन चीज़ों से वो बिल्कुल हट के थे, अनकॉमन थे। मतलब लोगों का जानना उसे उस ज़माने में मुश्किल होता था, या फिर वो मुश्किल से समझ जाते थे इनकी पोइट्री या इनका स्टाइल। और इसकी जो लैंग्वेज थी मेटाफिज़िकल पोइट्री की, ये आप इसे लैंग्वेज भी कहते हैं। वो लैंग्वेज जो हम फ्रेंड्स के दरमियान बोली जाती है, आपस में बोलते हैं, जिसमें बहुत इनफॉर्मेलिटी होती है, फॉर्मल लैंग्वेज नहीं होती। तो इनकी जो पोइट्री है वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और बहुत ही ज़्यादा रूरल लैंग्वेज है। इन मेटाफिज़िकल्स पोइट्स के पोइट्री में आइडियलिज़म बहुत ज़्यादा था। मतलब वो चीज़ों को मुख्तलिफ एंगल्स से, डिफरेंट एंगल से एक्सप्लेन करते थे, अजीब तरीक़ों से। जिस तरह एक एग्ज़ाम्पल है कंपास फॉर लवर्स, जॉन डन ने इस्तेमाल किया है, या फ्ली इस्तेमाल किया है लव और सेक्सुअल डिज़ायर्स के लिए। इसके अलावा दोस्तों, अगर मेटाफिज़िक्स या मेटाफिज़िकल वर्ड पे आ जाए तो इसकी हिस्ट्री कुछ इस तरह है कि ये लफ्ज़ सबसे पहले इजाद किया गया था ड्रूमंड के ज़रिए। ड्रूमंड एक राइटर था जो फेमस नहीं है ज़्यादा, लेकिन नाम आप लोग जहन में रख दे। और इस्तेमाल हुआ था सबसे पहले लिटरेचर में ड्रेडन की वजह से। ड्रेडन ने इस्तेमाल किया था, और ड्रेडन जो है उन्होंने ये जॉन डन के बारे में इस्तेमाल किया था, लेकिन नाम तब उन्हें मिला नहीं था। फिर उसके बाद 18th सेंचुरी में सैमुअल जॉनसन ने ये ग्रुप फाउंड किया, मेटाफिज़िकल्स जो पोइट्स थे। और उसका जो फेमस वर्क है सैमुअल जॉनसन का, द लाइव्स ऑफ पोइट्स, जिसमें 52 और 53 पोइट्स को उन्होंने मेंशन किया है और उसे क्रिटिसाइज़ किया है या अप्रिशिएट किया है। तो वो डिस्कस कर रहा था और जांच रहा था इनकी ज़िंदगियों के बारे में जो उससे पहले गुजरे थे वो पोइट्स। और जब इब्राहिम कौले, जो हम आगे पढ़ेंगे उनके बारे में, मेटाफिज़िकल पोइट है, उसको जब वो पढ़ रहे थे तो तब उन्होंने ये ग्रुप फाइंड किया। ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी आ सकता है, जॉन डन की वजह से ये ग्रुप बना ज़रूर था, उनके आइडियोलॉजीज़ या उनके इन्फ्लुएंस की वजह से राइटर्स बने थे मेटाफिज़िकल्स, लेकिन ये जो ग्रुप फाउंड हुआ था ये इब्राहिम कौले की वजह से फाउंड हुआ था। सैमुअल जॉनसन ने इस ग्रुप को फिर मेटाफिज़िकल्स का नाम दिया। इसके अलावा दोस्तों, जॉनसन के बाद जब उन्होंने ये ग्रुप फाउंड किया, उनके बाद लोगों ने इन्हें इतना पढ़ा नहीं था रोमांटिक्स और विक्टोरियन एजेस में, और ना ही कोई इन्हें इतने जानते थे। लेकिन जब T.S. इलियट का दौर आया, मॉडर्न एज, तो T.S. इलियट ने द मेटाफिज़िकल पोइट्स पे एक एसे लिखी, जिनसे ये पोइट्स बहुत ज़्यादा ग्रो कर गए, बहुत ज़्यादा फेमस हो गए, और लोगों ने फिर से उन्हें पढ़ना शुरू कर दिया। उससे पहले इतने ज़्यादा पढ़े नहीं थे लोगों ने उन्हें। इसके अलावा इनकी जो पोइट्री है ये बहुत ज़्यादा ही इंटेलेक्चुअलाइज्ड पोइट्री है, मतलब बहुत ही गहरी है, डीप है। इसमें साइंस, फिलॉसफी और साइकोलॉजी सब कुछ कंबाइन आपको मिलेगा। और ये भी कहा जाता है कि जो आदमी ज़्यादा पढ़ा लिखा ना हो, या कम से कम साइंस और फिलॉसफी इन चीज़ों के बारे में जानता ना हो, तो वो मेटाफिज़िकल पोइट्री के बारे में नहीं जान पाएगा आसानी से। इनकी जो इमेजरी थी ये बहुत स्ट्रेंज थी, अलग थी, वेयर्ड थी, जिसे हम कहते हैं। और ये ज़्यादातर पैराडॉक्स, हाईली पैराडॉक्स्ड चीज़ें इस्तेमाल करते थे उसमें। मतलब दो मुख्तलिफ चीज़ें जो कि बिल्कुल ही उल्टे हो, तो वो चीज़ें वो उसमें इस्तेमाल करते थे। और जिस तरह हम कहते हैं डार्क लाइट, तो डार्क और लाइट दो डिफरेंट चीज़ें हैं, जिसे हम कंसीट्स के नाम से जानते हैं। और कंसीट्स मेटाफिज़िकल की वजह से ही दरियाफ्त हुआ था, इन्वेंट हुआ था। फार फेज्ड कंपैरिजन भी जिसे कहते हैं। इसकी मिसाल द वैलिडेक्शन फॉरबिडन मॉर्निंग में आपको कंपास से मिलेगी, जो कि जॉन डन ने दी है। एक एग्जांपल, लवर्स को कंपास का नाम दिया है। या फिर अगर आप लोग द फ्ली का पोएम देखें, जिसमें वो कहता है कि दिस फ्ली इज़ यू एंड मी एंड दिस इज़ आवर मैरिज बेड एंड आवर मैरिज टेम्पल इज़।
تو ایک فلی کو، ایک مکی کو اس نے 2 لورز کا اگزامپل اس میں ایڈجسٹ کر دیا ہے. تو اس طرح کے اسٹرینگ لینگویجز استعمال ہوتے تھے اور کنسیٹس استعمال ہوتے تھے. ان کی پوئٹری میں کمبینیشن تھا فزیکل لو کا اور اسپریچول لو کا. اگر آپ جان ڈن کی پوئم کو دیکھ لے ٹو ہز مسٹریز گوئنگ ٹو بیڈ، تو اس پوئم میں ہمیں دونوں چیزیں ملتی ہیں، جس میں فزیکل لو بھی ہے، لسٹ جسے ہم کہتے ہیں یا لوگ اسے ولگیرٹی کے نام سے جانتے ہیں، اور اسپریچول لو بھی اس میں شامل ہے. اور میٹافزیکل پوئٹری میں آپ سیکیورٹی بہت زیادہ تھی، ایبسیکیور پوئٹری تھی، ہیڈن میننگ جس میں بہت زیادہ ہوتی تھی، ڈیپلی اسے پڑھنا پڑتا تھا یا پڑھنا پڑتا ہے. فیمس جو میٹافزیکل پوئٹس ہے اس میں سب سے پہلا نام جان ڈن کا آتا ہے، پھر جارج ہربرٹ ہے، ہنری بوان ہے، تھامس ٹریہنرے ہے، اور ابراہم کوولے، رچرڈ کریشو اینڈ اینڈریو مارول. دوستو ہم پہلے بات کریں گے جان ڈن کے بارے میں. جان ڈن جو ہے اس کو فاؤنڈر آف میٹافزیکل گروپس یا گروپ آف پوئٹس کہتے ہیں. یہ سب سے بڑے لو پوئٹ مانے جاتے ہیں انگلش لٹریچر میں. جس طرح جان کیٹس کو بیوٹی، پوئٹ آف بیوٹی کہا جاتا ہے، یا ورڈزورتھ کو پوئٹ آف نیچر کہا جاتا ہے، اس طرح جان ڈن کو پوئٹ آف لو کہا جاتا ہے. اور اس کی پوئٹری لو اور ریلیجیس دونوں پہ مشتمل ہے. اس کی پیدائش 1572 میں ہوئی تھی اور 1611 تک وہ لو پوئٹری پہ کام کر چکا ہے. اس کے بعد اس کے موت تک 1611 سے 1631 تک 20 سال تقریباً وہ پھر ریلیجیس پوئٹری اور بہت سارے سونٹس بھی لکھ چکا ہے جو کہ بہت فیمس ہے. اس کے فیمس جو ورکس ہے اس میں دی فلی ہے، ہالی سونٹس بہت زیادہ ہے اس میں، اور دی سن رائزنگ وغیرہ ہے. جارج ہربرٹ جو کہ ویلز سے تعلق رکھتے تھے، برٹن میں جو 4 کنٹریز ہے اس میں ان میں سے ایک ویلز ہے، ویلش تھے وہ، اور وہ ایک پریسٹ تھے. اس کے ورکس جو تھے وہ ڈیووشنل لیریسزم پہ مشتمل تھے. انہیں انگلش لٹریچر میں سب سے بڑا ڈیووشنل لیریسسٹ کہا جاتا ہے. مطلب وہ عقیدت مند انسان تھے، ریلیجیس چیزیں لکھتا تھا، اور یہ بھی میٹافزیکلز میں آتا ہے. وہ بہت امیر گھرانے سے تعلق رکھتا تھا اور ویلز سے تعلق رکھنے کے باوجود وہ انگلینڈ میں پلے بڑے تھے. اس کے فیمس ورکس میں سے ایک ایسٹر ونگز ہے دوستو. کچھ اس شکل کی پوئم ہے یہ، اور انگلش لٹریچر میں اس کے علاوہ یا اس سے پہلے اس طرح کے سٹائل میں کوئی پوئم نہیں لکھی گئی تھی. یہ ونگز کی شکل میں ہے. اور دوسرا جو فیمس ورک ہے وہ دی کالر ہے. اس کے علاوہ ہنری بوان ہے دوستو، وہ بھی ویل سے تعلق رکھتے تھے اور میٹافزیکل پوئٹس میں سے ایک ہے. وہ ایک ٹرانسلیٹر بھی تھے، مطلب دوسرے لینگویجز سے وہ انگلش میں چیزیں ٹرانسلیٹ کرتا تھا لٹریچر میں، اور ایک ڈاکٹر فزیشین بھی تھے. ان کا ایک فیمس ورک ہے انگلش لٹریچر میں سیلکس سینٹ ہیلنز، جو کہ فرسٹ ایڈیشن اس کی 1650 میں پبلش ہوئی تھی اور دوسری ایڈیشن اس کی 1655 میں پبلش ہوئی تھی. اس ورک میں اس کے 129 ڈیووشنل پوئمز ہے، ریلیجیس پوئمز، اور کافی فیمس ہے. اس کے علاوہ 4 نمبر پہ ابراہم کوولے ہے، جو میں نے پہلے بھی مینشن کیا. یہ لنڈن میں پلے بڑے ہیں اور وہی پیدا ہوئے تھے، انگلینڈ سے اس کا تعلق تھا، اور فیمس پوئٹس میں سے ایک ہے انگلینڈ کے. اس کے 14 ورکس پبلش ہوئے تھے اور پرنٹنگز بھی ان کے موجود تھے، جو کہ اس کے موت کے 2 سال یا 1 سال بعد ہوئے تھے، اور فیمس شاعر تھا. سیمیول جانسن نے انہیں ڈسکس کیا تھا دی لائز آف پوئٹس میں، اور اسی کی وجہ سے، ابراہم کوولے کی وجہ سے ہی یہ گروپ فاؤنڈ ہوا تھا. اور پھر کہا گیا تھا کہ اس کا فاؤنڈر جو ہے یا جو پہلا پوئٹ ہے اس کا وہ جان ڈن ہے. اس کے علاوہ دوستو انگلش لٹریچر میں 3 اور پوئٹس ہیں، تھامس ٹریہرنے اور رچرڈ کریشو اینڈ اینڈریو مارول. اینڈریو مارول بھی بہت فیمس سمجھے جاتے ہیں، لیکن ان کے ورکس فیمس ہے ضرور، لیکن ہمارے لیے اتنی ضروری نہیں ہوں گے، اس لیے میں نے ڈسکس نہیں کیے. اور اگر پھر بھی ضرورت پڑے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا دیں، میں اس پہ ویڈیو بناؤں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ.